अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ मेरे देखने वाले जहाँ कहीं पे भी हों खैर और खैरियत से हों। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। नया दिन और नई वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ। ये जी मैंने अपनी जो वीडियो है ना अपनी बेटी के बर्थडे से स्टार्ट की है। ये मैंने कहा चलो यहाँ से ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करते चलूँ। उसकी बर्थडे थी तो फिर हम लोग सोच रहे थे कि पहले आर्डर पे केक बनवाएं। तो मेरी बेटियां बेटे ज़्यादातर ना चॉकलेट वाला केक शौक़ से खाते हैं, और जो मैं हूँ मुझे वरना चॉकलेट वाला नहीं पसंद। मैं तो नॉर्मल जो वनीला वाला हो और कोई भी हो खा लेती हूँ, लेकिन वो नहीं खाती। तो फिर इन्होंने कहा कि चलो इस बार हम ऐसे करते हैं, 2 ही केक ले आते हैं लेकिन आर्डर नहीं करते। फिर हम लोगों ने इस तरह एक वनीला वाला और एक जो है ना चॉकलेट वाला 2 केक लेके आए हैं। मैंने कहा चलो अब इस तरह लेके आए, आप लोग भी शौक़ से खा लो और मैं भी खा लूँगी। फिर आप लोगों की पसंद की चीज़ होती है तो मैं नहीं खा सकती, और मेरी होती है तो फिर आप लोग खा तो लेती हैं लेकिन वो शौक़ से नहीं खाती। ये फिर ना मैं अपना केक जो है उन्होंने कट कुट किया है, तो फिर मैंने कहा मुझे तो 2 मैं खा लूँ। मैं खा रही हूँ, वाकई बहुत मज़े का था। मुझे ना यहाँ के केक बहुत ही पसंद है। पाकिस्तान के भी होंगे, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में भी जो केक होते हैं बहुत मज़े के होते हैं, लेकिन जहाँ तक मैंने खाया है ना अपनी तरफ, अपने शहर, अपने गांव में, तो वहाँ मुझे नहीं पसंद आया वहाँ की बेकरियों का केक ना। तो फिर हम लोगों ने ये रात को की थी। उसके बाद दूसरे दिन ना मैं बैठे बिठाए अपने हस्बैंड को कहा कि मैंने कहा मेरा चाइना जाने को बहुत दिल कर रहा है, काफ़ी टाइम हुआ है हम लोग नहीं गए हैं। ये लगता है हम 12-13 साल के बाद गए हैं ना। तो वो कह रहे थे कि चलो जी ठीक है फिर चलते हैं ना। मैंने कहा चलो मैं घर के पर्दे भी बनवा लेती हूँ, मेरे सोफ़े का कवर भी ख़राब हुआ हुआ है, वो भी टूटा हुआ है, वो भी बना लेते हैं। और साथ में मैंने कहा ना घर के पर्दे भी, और घूम फिर भी लेंगे और कुछ खाना वगैरह भी खा लेंगे, और बच्चों के लिए भी लेके आ जाएंगे। कि हमारे पास तो वीज़ों की हमें दोनों को तो ज़रूरत नहीं थी, कि हमारे पासपोर्ट जो है ना वो ऐसे आर थे तो हमें नहीं ज़रूरत थी। और जो बच्चों के हैं वो उनके पाकिस्तानी पासपोर्ट हैं, उनके लिए फिर हमें वीज़ा ना लगवाना पड़ता है, और उसके अभी करते कराते बहुत टाइम लग जाता है। तो मैंने कहा चलो बच्चों को भी कह रही हूँ कि अब आप भी ना वीज़े वगैरह अप्लाई करके लगवा लो, फिर किधर न किधर जाना पड़ता है तो आसानी हो जाती है ना। हमारा तो जब दिल किया हमने तो बस जी उठाया मुंह और चल पड़े। हमारा बस इस तरह के, क्योंकि वहाँ का कार्ड बना हुआ है ना तो हमें जाने में कोई मुश्किल नहीं होती। तो ये मैं फिर ट्रेन के पास खड़ी थी, तो मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ भी साथ थोड़ा शेयर करती चलो। ये हम अपने पास से जब गए हैं, पहले बस पे गए हैं, फिर वहाँ से बस से उतरे हैं, तो फिर हम जो है ना इधर से फिर हमने ट्रेन ली है। ये सिर्फ एक स्टॉप है, एक स्टॉप से दूसरे स्टॉप तक ना बस इतना फासला है, और हम लोग फिर ना चाइना बॉर्डर चले जाते हैं। और बस ये इतनी सी देर होती है इधर से उधर होने में। आगे से तो जाके तो बहुत लंबा पड़ जाता है, लेकिन ये फिर मैंने कहा चलो ये भी आपके साथ शेयर करते चलो। ये ट्रेनें वगैरह खड़ी हैं और इस तरह का कुछ रास्ता है और इस तरह के कुछ हिसाब है। मैंने कहा चलो आप भी साथ साथ मेरे देखती चलो। मैं भी देख रही हूँ कि काफ़ी टाइम हो गया था ना, तो आई हूँ तो काफ़ी चीज़ें जो है ना चेंज हो गई थी, काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई थी, लेकिन देखने में बहुत मज़ा आ रहा था। मैं कह रही थी, मैंने कहा पाकिस्तान की तरह कुछ कुछ चीज़ें लगती हैं, कुछ देखने में बहुत ही अच्छी लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि मैं अपने मुल्क जा रही हूँ। ये बस इस तरह करते कराते बस मेरे हाथ में ही कैमरा था, तो देखें फिर हम ना चाइना बॉर्डर पे आ गए हैं, और यहाँ पे हम अब उतरेंगे। उतर के तो फिर हम ना बस आगे जाएंगे। मैंने कहा पहले वॉशरूम वगैरह कर लेंगे कि थोड़ी सी, फिर आगे जाएंगे तो फिर इमिग्रेशन वगैरह जो क्रॉस करना होगा, तो करते कराते फिर थोड़ा टाइम लग जाता है, तो बंदा थोड़ा रिलैक्स ना, फिर आगे भागना दौड़ना नहीं पड़ता। ये ट्रेन से हम लोग निकले हैं, और ये जी स्टेशन आया है, तो कुछ इस तरह का चाइना का स्टेशन था। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ट्रेन थी। और बस मैंने ऐसे ही आगे पीछे कैमरा घुमा के मैंने कहा चलो आपको दिखाऊं कि आप लोग भी देख लें कि चाइना कैसा है। चाइना भी अच्छा है, प्यारा है, मुझे भी बहुत पसंद है। मैं तो पहले जाती रहती थी, हम लोग महीने में कुछ इस तरह जाते रहते थे ना, लेकिन ये बस फिर कुछ टाइम हो गया तो हम लोग नहीं गए।
تو اب کتنے 13 سالوں بعد ہم لوگ گئے ہیں تو کافی چیزیں جو ہے نا چینج ہو گئی تھی. میں نے کہا دیکھیں نا کیسے بندہ کہتا ہے کہ پہلے میں تو سمجھتی تھی کہ چائنا ویسا کا ویسا ہی ہوگا، لیکن چائنا میں بھی بہت سارے بدلاؤ آ گئے ہیں. اس طرح یہ ساتھ میں ایکسیلیٹر ہیں، آپ لوگ اس پہ کھڑا ہو کے تو جانا چاہیں تب بھی، ساتھ میں اس طرح چلنا چاہیں تو ہم لوگوں نے تو بس چلنا ہی ضروری سمجھا. ہم نے کہا آپ اس کے اوپر کیا کھڑے ہوں گے اور پھر آرام سے آگے تک جائیں گے، تو اس سے بہتر ہے کہ ہم لوگ نا پھر اس طرح. یہ ہم ساتھ ریڈی لے کے گئے تھے، میں نے ساتھ میں نا اپنے صوفوں کے کور وغیرہ تھے وہ لے کے گئی ہوں. پردوں کے تو ناپ لے کے گئی تھی تو بالکل صحیح آ گئے. یہ بارڈر ہے نا، تو میرے ہسبینڈ مجھے منع کر رہے تھے کہ بارڈر ہے تو یہاں پہ الاؤ نہیں ہے نا ویڈیو، تو نہ بناؤ. میں نے کہا کوئی نہیں، کچھ نہیں، میں کون سا کوئی اس طرح کوئی غلط انفارمیشن نکال رہی ہوں یا بنا رہی ہوں، میں تو ویسے ہی بس اپنے دیکھنے والوں کو دکھا رہی ہوں. تو یہ اس طرح بارڈر ہے، ایک طرف پھر ہمارا آ جاتا ہے ہانگ کانگ آ جاتا ہے اور دوسری طرف جو ہے نا پھر آ جاتا ہے چائنا آ جاتا ہے. یہ پانی ہے اس کے درمیان میں، دیکھیں جہاں سے ہم آ رہے ہیں وہ ہانگ کانگ تھا، اور اس کے آگے جب جا رہے ہیں نا تو وہ جو ہے چائنا ہے. یہ چائنا کی حدود ہے، بس اس سے آگے چائنا آ جائے گا. پھر میں نے بس نا آگے جا کے پھر ویڈیو بند کر دی. میں نے کہا یہ غصہ کر رہے ہیں تو پھر کہتے ہیں پرابلم ہونے سے بہتر ہے کہ آپ لوگ نا ایسا کام کچھ نہ کریں. میں نے کہا کوئی غلط کام تو نہیں ہے، لیکن چلو آپ لوگ کہتے ہیں تو پھر میں نہیں بناتی. پھر یہ میں نے بند کر دیا تھا. پھر ہم نے وہاں پہ اپنا بس آئی ڈی کارڈ وغیرہ دیا اور چیکنگ وغیرہ کروا کے تو پھر ہم لوگ نا یہاں سے باہر نکل کے تو پھر میں نے کہا چلو ساتھ کا آپ کو یہ دیکھیں دکانیں وغیرہ دکھا رہی ہوں، کتنا پیارا لگ رہا ہے. جگہ جگہ پہ ہر طرح کی چیزیں کی دکانیں ہیں، کپڑوں کی ہیں، جویلری کی ہیں، پرفیوموں کی ہیں، ہر طرح کی. اور لوگوں نے یہاں پہ کتنا وہی نا ڈھیر لوگ کھڑے ہیں، کچھ لے رہے ہیں کچھ دے رہے ہیں. اور بس اس طرح کرتے نا ہم لوگ بھی بس آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہم نے کہا چلو اب تو رہی ہوں، دل دگ کر رہا تھا کہ کافی ٹائم بعد آئی ہوں تو کیسے ہوگا. یہ پھر ہم بس اسٹاپ کے اوپر کھڑے ہیں تو میں نے کہا چلو یہاں پہ میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ ہم نے یہاں تھوڑا دیر انتظار کیا. پھر بس آئی تو پھر ہم نے بس لی. ویسے تو پیدل بھی جا سکتے ہو، ٹیکسی پہ بھی جا سکتے ہو، اور بسوں پہ بھی. جب بس کی سہولت موجود تھی تو میں نے کہا پھر ہم نہ پیدل جاتے ہیں نہ ٹیکسی پہ جاتے ہیں، یہاں پہ ہم کھڑے ہو کے نا 5-10 منٹ انتظار کر لیں گے اور بس آئے گی تو اس پہ جائیں گے. جب میں پہلے بھی جاتی تھی تب بھی $2 یہاں کا کرایہ ہوتا تھا، دیکھیں آپ. اور اب بھی میں گئی ہوں نا کتنے ٹائم بعد تو تب بھی $2 ہی کرایہ تھا، کہ کرائے میں یہاں پہ چینجنگ نہیں آئی ہے. میں وہاں کی بس میں بیٹھی ہوں پلاسٹک کی، یہاں پہ سیٹیں لگی ہوئی تھی، عجیب قسم کی بس تھی. میں نے کہا ہماری تو یہاں ہانگ کانگ میں ایسی بسیں نہیں ہوتی، یہاں تو بہت پیاری ہوتی ہیں. اور یہ اس طرح میں نے کہا چلو کوئی نہیں، بس تو بس ہی ہے نا، ہم نے کون سا اس کے اندر رہنا ہے، ہم نے بھی بس سفر کرنا ہے پھر آگے بڑھ جانا ہے. واپسی پہ بھی ہم ٹیکسی پہ آئے تھے کیونکہ ہم نے پھر جانا تھا آگے کھانا کھانے کے لیے. تو یہ پھر ہم نے فروٹ لیا. میں نے کہا مجھے وہاں کا نا کاٹ کے دیتے ہیں فروٹ، بہت اچھا لگتا ہے. تو یہاں سے ہم نے پھر نا واٹر مینل لیا اور ساتھ میں ہم نے نا تربوز لیا اور سارے فروٹ تھے لیکن مجھے نہیں اچھے لگتے، تو میں نے کہا نہیں بس یہ لوں اور ساتھ میں کھائیں. اور بہت ہی مزہ آیا. اور پھر ہم ہوٹل میں آئے ہیں اور یہاں پہ بس جی ہم نے نا کھانا وغیرہ کھایا لیا اور وہاں تھوڑی دیر بیٹھے ہیں. اور کھانے میں بس ہم نے یہ چیزیں آرڈر کی تھیں، ساتھ میں نان ہم نے آرڈر کیے تھے اور یہ سبزی، اور ساتھ میں یہ بیف تھا اور ایک اور کون سی تھی، 2 ڈشیں ہم نے آرڈر کی تھی. میں نے کہا نہیں اتنی کھانے نہیں ہوتی تو پھر ہمیں کیا ضرورت ہے. یہ ساتھ میں یہ بھی چکن تھا اور ایک بیف تھا، بہت ہی مزے کا تھا، ہمیں تو اچھا لگا کھانے میں.